इसको तो लगता। हेलो बिस्मिल्लाह अस्सलाम वालेकुम। उम्मीद करता हूँ आप सब खैरियत से होंगे, मज़े में होंगे, ठीक ठाक होंगे और आपसे यही उम्मीद की जा रही होगी कि आप हमारा प्रोग्राम हमेशा की तरह देख रहे हैं। मैं साथ साथ नोट्स पढ़ के आपको बताऊंगा कि इस प्रोग्राम में क्या क्या होगा, क्या क्या कहना चाहिए, क्योंकि आज इस प्रोग्राम में वाकई ये प्रॉपर प्रेजेंटर आया है। थैंक यू। हमारे पास एक गेस्ट भी हैं, लेकिन जिन्होंने हमें फेसबुक पे किया, यूट्यूब पे किया और हमें सब कुछ किया, उनका बहुत बहुत शुक्रिया, धन्यवाद, नमस्ते उनके साथ। हमारे इस प्रोग्राम की आज 14th एपिसोड है, इसलिए जब 13 के बाद 14 आता है तो कुछ स्पेशल होता है, इसलिए डॉक्टर साहब ने मुझे स्पेशली बुलाया। उन्होंने कहा कि अब टाइम आ गया कि जीएम पे प्रॉपर प्रोफेशनल लोग आ जाएं। सो थैंक यू डॉक्टर साहब आपका भी। हमारे साथ एक ऐसा खूबसूरत चेहरा बैठा हुआ है कि जो खड़ा होता तो फिर भी खूबसूरत ही होता। उनका तारुफ कराते हुए मेरी ज़ुबान से जो मुलायम होती जा रही है, मुझे महक सी आ रही है मेरी नासों में, और ख़ूबसूरती की इंतहा उनकी इतनी ज़्यादा है कि उनके अपनी मेरी आंखों में पड़ रही थी, इसलिए मैंने कोशिश की कि मैं चश्मे लगा लूँ। अगर आपको ये चश्मा पसंद नहीं आया तो मैं ये वाला भी लगा सकता हूँ, लेकिन प्रोड्यूसर साहब कहते हैं ये वाला लगाओ। प्रोग्राम को आगे लेकर चलते हैं, और प्रोग्राम को हमेशा सारे कहते हैं कि आगे लेके चलते हैं, लेकिन हम भी इधर बैठे हुए, गेस्ट भी इधर बैठा हुआ, चलता को कोई भी नहीं है। मैं इसके साथ साथ बहुत ही गर्मा गर्म उनकी पर्सनैलिटी है, और उम्मीद करता हूँ आप लोग हमेशा की तरह एंजॉय करेंगे हमारा प्रोग्राम। द वन द ओनली, आप लोगों प्लीज़ घर में तालियां बजाना, प्लीज़ मुझे तालियों की आवाज़ आनी चाहिए। समीना खान। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम। समीना खान कैसी हैं आप? मैं बिल्कुल ठीक हूँ, बहुत अच्छी हूँ। आप कैसे? अल्लाह का तो ख़ास करम हमेशा से ही रहता है, लेकिन आपकी जो आप मेरे लिए दुआएं नहीं करती उनका भी शुक्रिया। चलिए कोई बात नहीं। आज आप इंतहाई अच्छी लग रही हैं माशाल्लाह। इंतहाई? जी हाँ। अच्छा। इसकी कोई ख़ास वजह? नहीं, बिला वजह। ये इनकी प्लीज़ माइंड नहीं करना, इनकी पर्सनालिटी ही ऐसी है, लेकिन आज इंशाल्लाह हम कोशिश करेंगे इनकी पर्सनालिटी थोड़ी शाइन करे, जिसे चमक चमक कहते हैं। समीना जी, आपको जब पता है, प्रोड्यूसर साहब ने कई दफ़ा, आप कितने साल से प्रोग्राम कर रहे हैं मुझे बताएं। मैं ये 1.5-2 साल से। नहीं, ये सही से अब देखें, अगर आप मेरे साथ सही बात नहीं कहेंगे तो फिर मेरे लिए बहुत मुश्किल हो जाएगी। मुझे आप एक बात बताएं, मैं जो देख देख के परेशान हो रही हूँ कि ये 1 घंटा आपने ऐसे ही मुंह बना के बात करनी है। मेरा मुंह ऐसे ही है, जब मैं बेसिकली 14 सा था। नहीं, थक जाएंगे ना कहीं बीच में, तो फिर क्या करेंगे? यकीन करें, मैंने मुंह पकड़ने के लिए 2-3 बंदे मंगवाए हैं। ये जो बंदा पीछे खड़ा है वही उन्हीं से है? ये बंदा थोड़ी है, ये तो फोटोग्राफर है। अच्छा प्लीज़, आप आज इंटरव्यू दे रही हैं? ओके ओके, सॉरी, मैं भूल जाती हूँ, मुझे इतनी आदत हो गई है प्रेजेंटर, एज अ प्रेजेंटर। जी, मैं वैसे तो बहुत लेडीज़ की इज्जत करता हूँ, लेकिन मैं उम्मीद करूँगी कि आज भी आप करें। प्लीज़ आप प्लीज़, तो फिर आप मेरा इंटरव्यू ना लें तो बेहतर है, वरना मैं एमिक को सुन मार देता हूँ। आपको पता है कि फिरोजी कलर, ग्रीन कलर नहीं पहनना, हमारा क्रोमे पे मसला होता है, आपने फिर भी पहना। देखिए, मैं चाहती हूँ कि जो हमारे प्रोड्यूसर साहिबान हैं ना, हमारी जितनी भी डीएम की टीम है, ये सब लोग बड़े एडवेंचरस हैं। और एडवेंचरस क्यों हैं? हम तो ऑस्ट्रेलिया में थोड़ी बैठे हैं। लेकिन वो उनको आता है ना मुमकिन को मुमकिन कैसे बनाना, तो मैंने चैलेंज देती हूँ। आपके साथ काम करना भी तो एक चैलेंज ही है, लेकिन सीखने का मौका मिलता है। उनको पता चलता है कि ग्रीन और ब्लू पे भी क्रोमा कट सकता है, लेकिन कट नहीं किया, ये उन्होंने ही तो काटा। नहीं तो ये तो उन्होंने काटा ना, आपने तो फिर भी ना कटाने वाली बातें की ना। हाँ, मैंने उनको चैलेंज दिया। ये आपको प्रोड्यूसर साहब आप सुन लिया, ये इन्होंने आपको चैलेंज किया। अब आप जाने और ये जाने, मेरा प्रेजेंटर का काम होता है, अच्छे प्रेजेंटर का काम कि अगले बंदे से बात निकलवाना है, ठीक है ना। आपने प्लीज़ एंजॉय करना और हमें भी एंजॉय करना। मेरा पहला सवाल ये है, जो हमेशा बहुत घटिया जो लोग होते हैं वो अक्सर ये पूछते हैं सवाल, तो आप वही कर रहे हैं। जी, आपकी उम्र कितनी है? 49, अभी 50 की हो जाऊंगी दिसंबर में। माशाल्लाह, मैं समझता 47 की हैं। नहीं, तो 2 साल का क्या चक्कर है?
بس آپ سمجھ رہے تھے نا, وہ آپ کی سمجھنے کی بات ہے. نہیں تو ابھی 50th برتھ ڈے میری, گولڈن جوبلی ہوتی ہے نا. ہاں جی, کب ہے؟ دسمبر میں. جوبلی سے یاد آیا, پاکستان میں تو ایک جوبلی چاکلیٹ بھی ملتی ہوتی تھی, میں تو ایسے ٹرک کھا جاتا تھا. اچھا ڈی ایم پہ جب آپ آئیں تو آپ کو کیا لگتا تھا, آپ کو کیسا فیل کرایا سب نے؟ آپ چائے پیے نا, یہ آپ کے لیے ایسے چیئرس کرتے ہیں. نہیں, ہم چیئرس نہیں کرتے. کیوں؟ بس ہم ایسے پیتے ہیں. ہم کرسیاں کریں گے. یہ دیکھیں, آپ سوال کریں, آپ پروفیشنل پریزنٹر ہیں. میں انتہائی پروفیشنل آدمی, یقین کریں. اور ڈاکٹر صاحب نے اس لیے مجھے 14 ایپیسوڈ پہ بتایا, ورنہ ایسے فارغ ہو. آپ سے بڑا کوئی ڈی ایم پہ ہے؟ میرے سے بڑا عمر میں نہیں, سارے آپ سے چھوٹے جی. ہیں ماشاء اللہ, قد میں بھی جی. اچھا جی, آپ کو ویسے یوزلی کھانے میں کیا پسند ہے؟ کچھ بھی. مثلاً یہ جو ماشاء اللہ آپ نے اتنی اپنی بنائی ہے, صحت بنائی ہوئی ہے, یہ اس کی وجہ کیا ہے؟ اس کی وجہ یہ ہے کہ مجھے سب کچھ اچھا لگتا ہے کھانے میں. مثلاً کیا کیا کھاتے رہتے ہیں؟ چاول, روٹی, بوٹی. بوٹی بھی کھاتے ہیں؟ ناظرین سنا آپ نے, ان کو بوٹی بھی پسند ہے. مجھے بڑی انکشاف ہوا ہے کہ ماشاء اللہ ابھی تھوڑی دیر پہلے ہی, شاید گھنٹہ پہلے آپ نے پورا پیزا منگایا تھا, وہ اپنے کے لیے کھا جی گئے. ہم یہ ایڈٹ کر دیں گے, یہ لوگوں کو اس بات کا کیا پتا. اچھا چلیں, میرے جیسا اسمارٹ سا آدمی ایک پیزا کھا سکتا ہے پورا. یقین کریں, میں تو پیزے والے کے پاس گیا, میں نے پیزے والے کو کہا کہ ایک 12 انچ کا پیزا بنا دو. اس نے کہا سر میں اس کے 8 پیس کروں کہ 12 کروں. اب میں نے کہا یار 8 رہنے تو 12 کس نے کھانے ہیں؟ تو آپ نے 8 کھا لیے. ہاں جی. اچھا آپ مجھے یہ بتائیں کہ آپ کو پینے میں کیا پسند ہے؟ پانی, جوس. جوس کس قسم کا پیتے ہیں؟ جو بھی مل جائے. کرینبری جوس ویسے مجھے پسند ہے. کون سا؟ کرینبری جوس. کہ حال ہی آپ نے نام یاد کیا ہے یا واقعی پسند ہے؟ واقعی پسند ہے, ریڈ کلر کا ہوتا ہے نا. پتہ نہیں. ہاں. آپ کو مجھے دیکھ کے لگتا ہے کہ میں کوئی جوس پسند کرتا ہوں. مجھے یہ بتائیں کہ آپ پیدا کہاں ہوئی تھی؟ ہاسپٹل میں. چلو بڑی مہربانی, میں تو سمجھتا شاید کسی ورک شاپ میں پیدا ہوئی. تو یوزلی جب آپ کے ہاں ورک شاپ میں جاتے ہیں؟ نہ, یوزلی جو بچے ہوتے ہیں وہ ہاسپٹل پہ ہوتی ہیں. اب آپ کہیں گے بیڈ پہ ہوئی تھی, نہیں تو یہ پرانی باتیں ہیں. کیونکہ فضول سے سوال کا جواب میں نے آپ سے کہا جتنا سوال پوچھا بخواست پلیز مجھے سننی نہیں ہے آج کسی بندے کی. آپ مجھے بتائیں آپ پیدا کہاں ہوئی تھی؟ ویسے بڑے نوسرباز قسم کے کامیڈین ہیں آپ. وہ کیا ہوتا ہے؟ جن کو پتہ نہیں ہوتا لفظ کہاں کیا استعمال کرنے. آگے یہ بھی ہم انشاءاللہ ایڈٹ کر دیں گے, کیونکہ یقین کریں میں لیڈیز کی انتہائی رسپیکٹ کرتا ہوں. یہ دیکھنے میں لگ رہا ہے. ہاں جی, اور یقین یہ خیال کیجیے کہ تو پہلے آپ بچ گئے ہیں, اب اگر پروگرام ختم ہوگا تو نیچے بہت سارے لوگ کھڑے ہوں گے. کس سے بچ گئے ہیں؟ ایک پہلے پروگرام کی وجہ سے آپ بچ گئے ہیں. کس سے؟ الیاس صاحب سے. الیاس صاحب تو ہمارے پٹھان لوگوں کا بڑے بھولے بھالے سیدھے سادہ, ان کو جس طرح جو بات بتا دو وہ تو سمجھ ہوتے ہیں. الیاس صاحب آپ کو بھی شیفیلڈ میں آپ کو سلام کرتے ہیں. آپ ماشاءاللہ شکل سے ہی بہت زیادہ غصے والے لگتی ہے. آپ کو عموماً کن چیزوں پہ غصہ آتا ہے؟ ایگزیکٹلی یہی حرکتیں جو آپ ابھی کر رہے ہیں. لیکن میرے ساتھ تو آپ پورے ویک میں صرف گھنٹہ گزارتی ہیں. ہاں, اتنا اثر ہوتا ہے آپ پہ؟ نہیں مجھے, میں نے آپ نے کہا کن آپ چیزوں میرے پہ سے اتنی زیادہ امپریس کیوں ہیں, مجھے بتائیں. یہ آپ سوال کر لیں یا جواب سن لیں؟ نہیں تو آپ نے, جب میں سوال کرتا ہوں سمپل, دیکھیں اچھے پریزنٹر کا کام کیا ہوتا ہے؟ سوال کرنا. آپ وہاں دیکھ کے سوال کر رہے ہیں, یہ کیمرے میں دیکھ کے سوال کریں. وہ کیمرہ یہاں ہے. یہاں پہ؟ جی. تو میں وہاں کیوں دیکھ رہا ہوں؟ وہاں آپ کو اپنی شکل نظر آ رہی ہے اس لیے. اس لیے شاید. اچھا آپ ماشاءاللہ جو غصہ کرتی ہیں اس کی مین وجوہات کیا ہوتی ہیں؟ واقعی مجھے غصہ بہت آتا ہے. وجہ؟ اب جب بھی کوئی, مجھے تو کبھی بیل آ جاتا ہے, کبھی کیا آ جاتا ہے, کبھی باتھ روم آ جاتا ہے. آپ کو اتنا غصہ کیوں آتا ہے؟ جواب دیں نا, کیا ہے کھاتے پاواں؟ یہ اب مجھے غصہ آ رہا ہے. غصے میں بھی ماشاءاللہ اتنی آپ اچھی حسین لگ رہے ہیں کہ آپ غصے میں رہ کریں. آپ نے جواب نہیں دیا تو اسی میں کراس کر دیتا. جی آگے چلیں. غصہ کیوں آتا ہے؟ کسی بھی فضول بات پہ غصہ آ جاتا ہے مجھے, لیکن ذرا جلدی آ جاتا ہے. چلو آج کوئی نہیں, حال چائے ہی ہے میرے پہ اکثر, اور گرم بھی ہے. ویسے چائے پینے کا پروفیشنل طریقہ یہی ہے. میں نے آپ سے سوال کرنے, آپ نے میرے سے نہیں گیا. اچھا
آپ کی جو اتنی زیادہ ماشاءاللہ اللہ تعالیٰ نے آپ کو عزت دی ہے، کچھ دے دی ہے، جو کہتے ہیں جپڑ پاڑ کے دے دیا ہے، الحمدللہ، اس کی وجہ جس کو آپ خراب کرنے پہ پورے تلے ہوئے ہیں، اس کی وجہ کیا ہے؟ آپ یقین کریں اس شو کی ٹی آر پی اتنی زیادہ ہے کہ جو لوگ اس دنیا میں فوت بھی ہو گئے ہیں وہ بھی دیکھ رہے ہیں، وہ کیسے دیکھ رہے ہیں؟ سیٹلائٹ سائنس۔ اچھا آپ بہرحال جو میں نے آپ سے سوال کیا پلیز اس کا جواب مجھے دیں کہ آپ کی جو اتنی کامیابی اللہ تعالیٰ نے آپ کو دی ہے، وجہ تو نہیں مجھے سمجھ آ رہی، اللہ کسی کو بھی دے دیتا ہے، لیکن اس کی مین وجہ کیا ہے؟ اس کی مین وجہ یہ ہے کہ اپنا کام جو بھی شخص، چاہے میں ہوں یا آپ ہیں، کوئی بھی ہیں، جیسے آپ نے شروع میں فرمایا کہ آپ پروفیشنل پریزنٹر آج بلائے گئے، جی جی، جو لوگ ایمانداری سے کریں گے، نیک نیتی سے کریں گے، تو وہ انشاءاللہ ضرور کامیاب ہوتے ہیں۔ یہ جذباتی طریقے سے میں نے بات کی ہے کہ کیمرہ یہ ہے یہاں پر پلیز، یہ کیپ ہے، یہ پروڈیوسر صاحب سے میں کہوں گی آپ کو باہر آ کے کبیر صاحب کیمرہ کون سا ہے؟ پروفیشنل بندے کو آپ لوگوں نے بٹھا دیا، پتہ ہی نہیں کیمرہ کدھر رکھا ہے۔ کتنے پروفیشنل کہ آپ کو یہ نہیں پتا کیمرہ؟ اچھا جی، ہمارے پاس ایک سرپرائز چھوٹا سا تھا آپ کے لیے، جی جی، امید کرتا ہوں آپ کو بہت اچھا لگے گا، فکر نہ کریں کوئی پیسے وغیرہ سے نہیں ملنے لگے آپ کو۔ اچھا، وہ مجھے امید بھی نہیں ہے۔ ہاں جی، ہمارے ساتھ ایک کالر ہیں، اچھا، اور میں چاہوں گا آپ پلیز ان سے بات کریں، آپ ان کو بڑی اچھی طریقے سے جانتے ہیں، شاید میرے سے بھی زیادہ اچھی جانتے ہیں۔ اچھا، ہمارے ساتھ ان کو شامل کرتے ہیں اپنے پروگرام میں۔ جی السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ وعلیکم السلام باجی، کی حال ہے تہاڈا؟ میں بالکل ٹھیک ٹھاک ہے۔ آپ یہ خود ہی آپ پلیز، آپ کو کیسا لگ رہا ہے میرا، میں کتنا پروفیشنل لگ رہا ہوں بتائیں ذرا؟ آپ ماشاءاللہ اچھے خاصے پریزنٹر لگ رہے ہیں۔ شکریہ آپ نے، میں امید کرتا ہوں ان کا مطلب یہ کہ بندے لگے نہ لگے پریزنٹر لگے، یہ ہم ایڈٹ کر دیں گے۔ اچھا، آپ کو شاید پتہ لگے کیا ہوگا یہ کون ہے، تو آپ نام بتائیں ان کا۔ جی، آج ہمارے ساتھ بہت ہی مشہور زمانہ جو یقین کریں ڈی ایم کا حصہ ہیں، میں یہ سمجھتا ہوں وہ ڈی ایم کی مائی ہیں، اور جن کو ہم پھپے کٹنی بھی کہہ سکتے ہیں۔ جتنی بھی یہاں پہ مسئلے مسائل ہوتے ہیں، طلاقیں، میرا مطلب ہے کہ لوگوں کے پرابلمز ہوتی ہیں، وہ انہی کے پاس آتی ہیں۔ جب ڈی ایم کے جی ایم ہیں یہ ہمارے بخاری صاحب۔ السلام علیکم دوبارہ سے کہتے ہیں۔ جی وعلیکم السلام مانی صاحب۔ اتنی خوبصورت آپ کی آواز ہے، خدا کی قسم دل کرتا ہے صبح دوپہر شام آپ سے بات کی جائے فون پہ، لیکن آپ ان کے بارے میں کیا کہیں گے؟ آپ کوشش کریں کہ اس پروگرام کا جو ٹائم ہے وہ بھی آپ کے ذہن میں ہونا چاہیے کہ اس ٹائم کے مطابق آپ کال کریں۔ کالر ڈراپ ہو گئے لگتا ہے، ہم آگے بات کرتے ہیں۔ ہیلو، دوسرا کالر لیتے ہیں۔ ایسے ہی ہوتا، آپ پلیز اپنے ٹی وی کی آواز آہستہ کر دیں کیونکہ بھیا آپ کی آواز بھی آ رہی ہے۔ آپ کو کیسا لگ رہا ہے کہ آج ہم نے جو آپ کے گیسٹ بٹھائے ہیں اپنے پروگرام میں، آپ ان کے بارے میں کیا کہیں گے؟ ان کے بارے میں اگر آپ مجھے بتا دیں کہ کس بارے میں کہہ رہے ہیں تو پھر میرے خیال میں میرے لیے ان کے بارے میں کہنا جو کافی مشکل کام ہے۔ انہوں نے آپ کو پیسہ لگائے ہیں؟ آپ پلیز ان کے بارے میں ہمیں کچھ تو بتانا بخاری صاحب۔ ان کے بارے میں یہ ہے جی کہ آج یہ مہمان بن کے بیٹھی ہوئی ہیں، بڑی اچھی لگ رہی ہیں ماشاءاللہ، ہیں ہی اچھی۔ جی جی، اور آپ کے ساتھ بیٹھ کے تو وہ کیا کہتے ہیں 4 چاند لگتے ہیں، آج تو 8 چاند لگ گئے ہیں ماشاءاللہ۔ تالیاں، میں تو ضرور تالیاں بجاؤں گا، میں پروفیشنل آدمی آپ کو بتائیں۔ یقین کریں آج یہ واقعی بہت اچھی لگ رہی ہیں، انہوں نے ماشاءاللہ میک اپ بھی پروفیشنلی کروایا ہے۔ ہاں نہیں کافی ماشاءاللہ میک اپ کا بھی کمال ہے، اور ساتھ ساتھ آپ کا کمال ہے کیونکہ آپ کا عکس بھی پڑ رہا ہے نا ماشاءاللہ، آپ کے حسن کی بھی تو داد دینی چاہیے نا۔ جی ماشاءاللہ، میں تو ویسے بھی آج ان کے لیے نظر وٹو بن کے آیا ہوں۔ نہیں ماشاءاللہ آپ بہت پیاری شخصیت ہے مانی، لوگوں کو نہیں پتا شاید اس بات کا کہ مانی جتنا دیکھنے میں ہینڈسم ہے اتنا محسوس کرنے میں بھی ہے۔ مانی کے پاس جو لوگ بیٹھتے ہیں وہ جانتے ہیں کہ مانی کتنا خوبصورت انسان ہے۔ ہاں یقین کریں بہت ہینڈسم ہوں، جب میرے پاس بیٹھے ہوتے ہیں ان کو کافی ہینڈسمنس آ رہی ہوتی ہے۔ اچھا بخاری صاحب، آپ نے جذباتی کر دیا، یقین کریں مجھے تو پتہ نہیں کہاں پسینہ آ گیا، لیکن میں آپ کو یہی کہوں گا کہ مجھے سمینہ کے بارے میں کوئی ایسی نیوز بتائیں جو سمینہ کے ہسبینڈ کو بھی نہ، جو میرا مطلب ہے کسی کو بھی نہ پتا ہو۔ سمینہ دیکھیں، سمینہ کے بارے میں اگر مجھے مختصر مجھے کہا جائے کہ سمینہ کے بارے میں کچھ کہوں تو میں صرف یہ کہہ سکتا ہوں کہ سمینہ این انٹیلیجنٹ۔ یہ انٹیلیجنٹ ہیں؟ ہاں، میرا جو اپنا جو ایکسپیرینس۔ اچھا، انہوں نے کیا بلب ایجاد کیا؟ اوچھی سے میں نے بات کی، بات بلب ایجاد کرنے کی نہیں مانی، بات یہ ہے کہ جب کوئی
बिल्डिंग बन जाती है ना, तो उस बिल्डिंग के जो मकीन होते हैं उनको वो क्रेडिट दिया जाता है जी कि इन्होंने ये बिल्डिंग खड़ी कर दी, और लेकिन वो जो बिल्डिंग बनाने वाले होते हैं उनको लोग भूल जाते हैं कि यार ये जिसने बिल्डिंग बनाई है उसने कितनी महारत से काम लिया है। माशाल्लाह। तो बेसिकली समीना मिस्त्री हैं। हाँ, आप ये कह सकते हैं कि डीएम की जो व्यूवरशिप की जो महमार है वो वन ऑफ देम समीना। हाँ, बुखारी साहब आप प्लीज डिप्रेस साउंड ना करें, मुझे पता आपके बाल कम हो गए लेकिन आपकी शोहरत में कोई कमी नहीं हुई। नहीं, थैंक यू सो मच मानी, बहुत अच्छा लग रहा है आप दोनों का प्रोग्राम, और कंट्रोल रूम में ज़ाहिर जान है आप दोनों की वजह से। समीना बहुत इंटेलिजेंट है और समीना को लोग बहुत पसंद करते हैं, लेकिन एक चीज जो मैं आपकी वसातत से समीना को भी और बहुत सारे दूसरे देखने वालों को भी बताना चाहूंगा कि समीना या मजहर बुखारी 5-5, 6-6 प्रोग्राम करते हैं डीएम पे, करंट अफेयर्स के, पॉलिटिक्स के प्रोग्राम लोगों को पसंद भी आते होंगे, लेकिन डीएम पे अगर शोहरत की कोई वजह बनी है समीना खान के लिए या मजहर बुखारी के लिए, तो वो प्रोग्राम है हमारा डीएम स्पेशल। मैं आपको यकीन करूँ, अभी डीएम स्पेशल शुरू नहीं था हुआ, मैं देखता था। हाँ बिल्कुल, आप सही कह रहे हैं। हो सकता आप अभी छोटे थे ना, अभी तो मतलब जब हमने शुरू किया डीएम स्पेशल तो उस वक्त तो मैं वाकई उसमें छोटा था। हाँ, सही बात कह रहे हैं। जी मैं, मेरी माँ मुझे गोद में 18 किलो का मैं था, मुझे लेके बस घूमती थी, मुझे बस वो बड़े से उन्होंने टब के आगे वो लगाया होता था, निपर दूध पिला रही होती थी और एंट्रेंस होती थी, अस्सलाम वालेकुम मैं समीना बुखारी, और साथ आप बैठे होते थे। समीना बुखारी, समीना और बुखारी मिक्स कर दिया। सॉरी पर ये एडिट कर देंगे हम। बहुत शुक्रिया बुखारी साहब। बुखारी साहब अभी लास्ट क्वेश्चन मैंने आपसे पूछना है। जी पूछिए। कि आप इनको तो एक तो कोई अच्छी सी विश दे दें, कोई मैसेज इनको दे दें, लेकिन प्लीज़ कोई ऐसी बात भी बताना कि जो हम जो आपने एंजॉय किया हो, कोई मज़े का कोई वाक़या तो ज़रूर पेश आया होगा ना। नहीं, बहुत सारे ऐसे वाक़यात हैं, लेकिन ज़रा 6 साल का हमारा सफ़र है एक साथ, और 6 सालों में बहुत सारे ऐसे वाक़यात हैं, बहुत एंजॉय करते हैं। मैं आपको बताऊं कि समीना जो है ज़ाहिर है उनका ये आपके साथ कंट्रोल रूम करना एक बहुत बड़ा, मेरे हिसाब से बड़ा मौजज़ा है, क्योंकि समीना मजा से या ये पोइट्री से इन चीजों से थोड़ी सी परे हट के रहती हैं, लेकिन आपने इनको खींच तान के वो पता नहीं कैसे कॉमेडी में लाके डाल दिया। लेकिन डीएम स्पेशल में जो हम लोग एंजॉय करते हैं ना, छोटे छोटे चुटकुले, लोग भी समझते हैं कि शायद हम लड़ रहे हैं, लेकिन वो असल में इसलिए होता है कि क्योंकि प्रोग्राम जो है वो बोर ना हो जाए लोग, एंटरटेनमेंट का प्रोग्राम है। और मानी सबसे जो बड़ी बात है, मैं जो क्रेडिट देना चाहूंगा अपनी मैनेजमेंट को कि मैंने और समीना ने जितने प्रोग्राम किए या आज व्यूअरशिप जो डीएम डिजिटल को मिली है, उसकी रीजन यह है कि हमें किसी ने कभी रोका टोका नहीं था, हमारे ऊपर अंधा एतमाद किया गया। डॉक्टर लियाकत मलिक साहब की तरफ से, हमारी मैनेजमेंट की तरफ से हम प्रोग्राम कर रहे हैं करंट अफेयर के, कौन हमारे गेस्ट हैं, क्या हमारा फॉर्मेट है, क्या हमारा टॉपिक है, किसी ने नहीं कभी पूछा। हमने डीएम स्पेशल किया, हमने कौन सिंगर बुलाया, कोई बड़ी आला शोहरत का मालिक है या कोई नया सिंगर है, कभी किसी ने नहीं पूछा। उनकी मेहरबानी है कि अच्छा हुआ बुरा हुआ उन्होंने सुबह आके हमें अप्रिशिएट किया है, तो मैं समझता हूँ उस वजह से हमारा हौसला बढ़ा और आज 6 साल का सफर जो है ऐसे तय होगा पता भी नहीं चला। माशाल्लाह, तालियां इस बात पे। और वैसे भी डीएम स्पेशल कभी टाइम पे तो शुरू हुआ ही नहीं है, डॉक्टर साहब वैसे ही सो जाते हैं तो उनको क्या पता क्या हो रहा है। चलिए ये तो मैंने चवल मारी। बेसिकली बात ये थी कि बुखारी साहब आई लव यू, आप मेरे भी उस्ताद हैं और समीना ने भी ज़रूर आपसे सीखा है, और आपका नाम किसी ने बिल्कुल सही रखा है, मुर्शिद पाक। नहीं, मैं अभी तक खुद सीखता हूँ, समीना से भी सीखता हूँ, इवन महबूब खान से, आपसे, मैं सबसे सीखता हूँ। हम सब जो है सीखने के मराहल से गुजर रहे हैं और हम सबको सीखना चाहिए, क्योंकि सीखे बगैर काम नहीं आता। आप जाते जाते प्लीज समीना के लिए और मेरे मासूम के लिए एक हल्का सा शेर सुना दें तो क्या बात है। अरूज नसीब हो तुम्हें इतना जमाने में, आसमां भी तेरी वसतों पे नाज करे। थैंक यू वेरी मच, थैंक यू सो मच, बहुत शुक्रिया, खुदा हाफिज। यकीन आपने अच्छा डाल दी माशाल्लाह इस पत्थर से जिसम में। आपने पूरी कोशिश की कि उनकी हर बात को नेगेटिव लाने की, और ये आपकी शुरू की आदत है या आप कहीं डीएम पे आके डेवलप हुई है? हम इनको बिल्कुल इग्नोर करते हैं और एक छोटे से ब्रेक पे जा रहे हैं। कीप वॉचिंग।